बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, ये आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है। तो आज की वीडियो में नाज़रीन बात होगी, सबसे पहले जो एक धड़े की बात हो रही है उसके ऊपर, दूसरा उसके यानी डिटेल पर बात करेंगे कि क्या एस्टेब्लिशमेंट उनको इन कराना चाहते हैं अपने मफाद के लिए या दूसरी पार्टियां, ये तमाम क्या मामला चल रही, इसके ऊपर डिटेल के साथ बात हो गई। और नंबर दो, कल मैंने एक मैसेज किया था अबाउट शहीद सियालवी का जो जलसा हो रहा है इसके हवाले से, उसके ऊपर भी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस मैसेज की। नाज़रीन, मुझे ये मैसेज मसूल हुआ और जिस ओहदेदार ने, जिस शख्सियत ने मुझे मैसेज ये भेजा, मैंने उनका नाम लिया, मलिक रियाज साहब का। उन्होंने मुझे नहीं कहा था कि आप मेरा नाम लेकर वीडियो बनाई जाइए, उन्होंने सिर्फ मुझे इतला दी थी। आपको मालूम है कि यूट्यूबर जो होते हैं या सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, वो छोटी छोटी चीजें ढूंढते रहते हैं कि कहीं से जो है ना वो मवाद मिल जाए और मैं इसे आगे जो है ना वो शेयर कर दूं। और मुझे मिला तो मुझे तो एक किस्म का कंटेंट मिल गया ना, मैंने उसके ऊपर वीडियो बना दी और उसके ऊपर फिर मैंने जो जबान इस्तेमाल की उसके ऊपर भी, अगर मेरी वजह से उनकी दिल आजारी हुई है, जिन्होंने मलिक रियाज साहब ने जिस तरह से मुझे मैसेज भेजा, फिर मैंने जबान इस्तेमाल की शहीद सियालवी के हवाले से, तो मैं माजरत खाऊं अगर उनकी दिल आजारी हुई है। उन्होंने मुझे नहीं बोला था कि आप मेरा मैसेज आगे वायरल करें या कुछ करें, उन्होंने मुझे एक लफ्ज भी नहीं कहा था। सब कुछ मैंने अपनी मर्जी से किया है। और हाँ, नेक्स्ट जो है ना इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। अगर कोई बंदा आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता है तो उसका पर्सनली जो है ना वो कुछ भी शेयर नहीं करनी चाहिए, उसको खुफिया रखना चाहिए। मैंने खुफिया रखा, लेकिन मैंने नाम ले लिया कि ये मामला हुआ है। और फिर जो उन्होंने मुझे और मैसेज किए थे वो मैंने आगे नहीं लगाए थे, लेकिन मैंने वो ऑडियो मैसेज जो था वो शेयर किया था और इसके साथ साथ मैंने उनका नाम भी ले लिया था। ये मुझसे गलती हुई है, मैं उनसे भी माजरत खाऊं, रियाज साहब से भी। अगर मेरा ये काम आपको अच्छा नहीं लगा तो इसके लिए मैं माजरत खाऊं, अगर बात बुरी लगी है तो माफ कर दीजिएगा। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले कि क्या एस्टैब्लिशमेंट जो है, एस्टैब्लिशमेंट वो क्या कर रही है? एस्टैब्लिशमेंट टीएलपी के अंदर वो धड़ाबंदी यानी वो ग्रुप डालना चाहती है या दूसरी पार्टी, इनके मफादात क्या है, इससे टीएलपी को क्या नुकसान हो सकता है, क्या फायदा हो सकता है? सबसे पहले नाज़रीन हम फायदे नुकसान की बात करते हैं। याद रखिए कि एस्टैब्लिशमेंट भी ऐसे काम करते, बहुत से लोगों के मुझे कमेंट्स आए कि देखिए वकास भाई, इस तरह से लोगों को इंटर नहीं करना चाहिए। एक तो मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूं और एक नहीं भी करता। इत्तफाक जिस बात पर करता हूं वो सुनते हैं, डिटेल के साथ इसके ऊपर बात करते हैं, आपको समझ भी आएगी। याद देखिए, आपकी बात से मैं एग्री हूं कि एस्टैब्लिशमेंट होगी या मुखालिफ पार्टियां, वो अपने बंदे डालती हैं और वो डालकर फिर क्या करवाती हैं, ये डिटेल जो है ना वो आप सुन सकेंगे तवज्जो के साथ अगर आपने ये वीडियो सुनी तब जाकर। नंबर वन, एस्टैब्लिशमेंट हमेशा दूसरी पार्टियों के अंदर बंदे अपने डालती है, डालती है, डालती है, डालती है। उसकी हम मिसाल इसी टीएलपी के अंदर से ले लेते हैं कि रजी हुसैनी साहब, जिनका ताल्लुक टीएलपी के साथ था, और टीएलपी के ऊपर जब वो मुश्किल तरीन दौर हुआ, दौर आया, वक्त आया जब हर तरफ से क्या चल रही थी, गिरफ्तारियां ही गिरफ्तारियां, लूट मार, टीएलपी के यानी जो कारकुन थे उनके घरों में लूट मार हुई, उनके घरों में चादर चार दीवारी का तकद्दुस पमाल किया गया, सादरी सब गिरफ्तार किया गया, कारकुनान को जख्मी किया गया, शहीद किया गया, यानी दुनिया का हर जो जुल्म था वो तोड़ा गया। वो जिस तरह से एक अंग्रेज का मुझे नाम भूल गया, मुताला पाकिस्तान में हमने पढ़ा था, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में भी, कि कोई ऐसी बला आसमान से नहीं उतरी जो 1857 की आजादी की जंग की नाकामी के बाद मुसीबत बला जो मुसलमानों के घर ना उतरी हो, गिरी हो। यानी 1857 की जंग के बाद अंग्रेज ने हर जो जुल्म था वो हिंदुओं के साथ मिलकर मुसलमानों के ऊपर जो था वो गिरवाया, और हिंदू मिल गए कि इस जंग के जिम्मेदार मुसलमान है, हमारे इससे कोई तल्लुक नहीं। तो मुसलमानों की मुआशियत वो सब कुछ तबाह कर देगी, बर्बाद कर देगी। और इसी तरह रजी हुसैनी साहब को जिन लोगों ने इन करवाया हुआ था या उनका जो कैरेक्टर था वो आपके सामने आ गया कि वो एस्टेब्लिशमेंट के थे, तो उन्होंने उस अहम मौके के ऊपर जब
ایک قسم کی کنفیوژن جو تھی وہ پھیل رہی تھی. تو انہوں نے جب یہ بیان ڈالا کہ میرا TLP سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، سعد ریزی صاحب ضد چھوڑے نہیں تو ہم پارٹی چھوڑ دیں گے، یہ ایک قسم کا دھچکا لگا. آپ کہیں گے کہ یار دھچکا ہوتا ہے وقتی طور پر، یا جب اچانک سے کوئی آواز نکالتا ہے یا آپ اچانک سے کسی اور موڈ میں بیٹھے ہوں تو پیچھے کوئی آ کر آپ کے ساتھ اس طرح کے کرے تو آپ کی بھی جو ہے نا وہ تھوڑی سی ایسے سمجھ لیں کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے، آپ کو بھی دھچکا لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، اچانک سے کوئی مذاق بھی کرے. تو انہوں نے ریالٹی میں یہ سب کچھ کیا تو مزید کارکنان کے اندر کنفیوژن پھیل گئی، جس طرح سے گرفتاریاں ہو رہی تھی، لوگوں کو گھروں میں اٹھایا جا رہا تھا اور پھر وہ الگ ہو گئے. یہ اسٹیبلشمنٹ میں نے کیا. پھر جب اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کہا کہ دیکھیے آپ اب چلے جائیں MQM میں، تو پھر وہ MQM میں آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ چلے گئے اور وہ MQM میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا، آپ کے لوگوں نے دیکھا سب کچھ. اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا دوسری پارٹیاں اس طرح کیوں کر رہے ہیں. یاد رکھیے کہ جو دوسری پارٹیاں وہ اس لیے کرتی ہیں، وہ TLP کی جو اندر ان کو ان کروا کے اپنے لوگوں کو، جس طرح سے عمران خان کا حشر کروایا گیا کہ جب عمران خان نے بالکل سٹینڈ لے لیا کس کے مخالف، انہوں نے سٹینڈ لے لیا اس اسٹیبلشمنٹ کے مخالف، انہوں نے وہ اپنے بندے توڑ لیے، وہ اپنے بندے نکال لیے، ان کو اشارہ دیا، انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس میں جو کچھ تھا وہ کرایا، عمران خان کی حکومت دھڑام سے گر گئی اور پھر اس کو اٹھا کر جیل میں پھینک دیا. یعنی اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو ڈالا جاتا ہے، انفارمیشن لی جاتی ہے، اپنا کمزوریاں ڈھونڈی جاتی ہیں، پھر ان کمزوریوں پر وار کیا جاتا ہے اور جب وقت آتا ہے تو پھر اس پارٹی کو مزید کمزور کر دیا جاتا ہے. تو یہ ریزن. دوسری پارٹیوں کا اس سے کیا فائدہ؟ یہ دوسری پارٹیوں کے لوگ اس میں ان کیوں ہوتے ہیں. یاد رکھیے دوسری پارٹیوں کا بھی مفاد ہوتا ہے. جب آپ باہر ہوں، آپ میرے دوست بھی نہ ہوں، آپ کے ساتھ میری دوستی ہو جائے اور اس کے بعد میرے اندر جو کمزوریاں ہوں گی، یعنی دوستی بھی وہ کہ آپ نے کوئی مجھ سے انفارمیشن لینی ہے یا میری کمزوریاں تلاش کرنی ڈھونڈنی ہے، تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا؟ سب سے پہلے آپ میرے قریب ہوں گے نا، وہ اپنے بندے قریب کرتے ہیں، اندر بھیجتے ہیں اور وہاں سے کمزوریاں ڈھونڈتے ہیں، نکالتے ہیں کہ یار یہ ان کے اندر کمزوریاں ہیں لوگوں کے خلاف، لہٰذا ان لوگوں کو اس طرح سے جناب وہ ہم کنٹرول میں کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، یا اس طرح سے ہم ان کی شکست بھی دے سکتے ہیں. وہ جب تمام کمزوریاں کی نشاندہی ہو سکتی ہے وہ اکٹھی کر لیتے ہیں تو پھر وہ 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد اس چیز کو خیر بات کہتے ہوئے اپنے اسی پرانے بوہے پر، چوکٹ پر پہنچ جاتے ہیں. جس طرح سے نون لیگ کے لوگ، کاف لیگ کے لوگ، پیپل پارٹی کے لوگ گئے ہوئے تھے. کہاں پر گئے ہوئے تھے؟ وہ گئے ہوئے تھے PTI کے اندر، اور اس کے بعد انہوں نے PTI کو دھڑام سے جو نا وہ چھوڑ دیا اور PTI کہاں گئی وہ کسی کو علم نہیں ہے. اب ہم چلتے ہیں اس کے فائدہ کے یا ریالٹی کے. ریالٹی یار ہو سکتی ہے جس طرح عوام کے اندر تباہ ہو چکی ہے نون لیگ، ٹھیک ہے، PTI کے اندر ان کو الیکشن لڑنے نہیں دیا جا رہا، تو وہ لوگ سیاسی طور پر وہ اپنے علاقے میں حلقے کے اندر بہت کام کر چکے ہیں. اگر وہ جاتے ہیں نون لیگ کے اندر تو ان کو سیاسی موت واقع ہوتی ہے. اگر وہ رہتے ہیں PTI کے اندر تو وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. تو ان کے لیے باقی کیا راستہ بچا ہوا ہے؟ ان کے لیے جو راستہ بچا ہوا ہے وہ تو TLP کا بچا ہوا ہے. انہوں نے پھر TLP کی طرف ہی رخ کرنا ہے اور TLP کی طرف ہی آنا ہے. تو وہ یہ تمام چیزیں دیکھ کر فیصلہ کر رہے ہیں کہ کیوں نہ ہم عوام کے اندر ذلت سے بھی بچ جائیں، رسوائی سے بھی بچ جائیں، عوام سے بھی ہمیں جوتے نہ پڑے زرداری کے پاس جانے کے لیے یا نواز کے جانے کے لیے، لوگ ہمیں عزت بھی دیں گے، رسپیکٹ بھی دیں گے، ہم کیوں نہ اس پارٹی کا رخ کریں، اس پارٹی کے اندر ان ہو جائیں. تو یہ بھی ریزن ہو سکتی ہے اور اسی بنیاد پر وہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں. لہذا جو لوگ آ رہے ہیں ان کی نیت پر شک نہیں کرنا چاہیے. ہاں جو آپ بات کریں 2 چیزیں یہ ذہن میں ہونی چاہیے کہ ایسا ہو سکتا ہے، اس میں سیاست ہے، کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کون مخلص ہے کون مخلص نہیں ہے. جن کو ہم مخلص سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ ایسے سمجھ لیں کہ سب سے بڑے غدار بھی ثابت ہو جاتے ہیں، اور جن کو ہم اپنی نظروں میں مخلص نہیں سمجھ رہے ہوتے، غدار سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ محب وطن ثابت ہوتے ہیں یا محب دار ثابت ہوتے ہیں. یہ تمام چیزیں ریزن چل رہی ہیں. لہذا آپ لوگ نے پریشان نہیں ہونا، یہ سیاست ہے اور آپ کی جو اعلیٰ قیادت بیٹھی ہوئی ہے وہ بھی اتنی کی بھولی بھالی نہیں ہے. وہ جتنی سمجھدار ہے اور وہ جتنی ایک سمجھداری کے ساتھ فیصلے کرتے ہیں، ڈیسیژن لیتے ہیں، وہ بھی آپ سب لوگوں کو علم ہے. لہذا آپ لوگ پریشان نہ ہو، آپ لوگ اپنے حوصلے بلند رکھیں.
आपका इख्तिलाफ करना हक बनता है, कमेंट्स करना भी हक बनता है, बोलना भी हक बनता है। आप बोलिए, कमेंट्स कीजिए, सब कुछ कीजिए, लेकिन थोड़ा वेट कीजिए कि ये कौन लोग हैं, इनके नाम क्या हैं, ये चेहरे कौन से हैं। ये तमाम चीजें जब तक सामने नहीं आती तो इसके ऊपर उंगली उठाना ऐसा समझ लें कि नामुनासिब है फिलहाल। हाँ, जब ये वक्त आएगा, टाइम आएगा तो इंशाल्लाह इसके ऊपर बात कर लेंगे, तसल्ली के साथ करेंगे, बैठ कर करेंगे। ये थी नाज़रीन अपडेट। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।